फैसल टाउन फेज 2 की तरफ बढ़ने से पहले मैं आपको कुछ हकाइक बता दूं, रेट्स के हवाले से, डेवलपमेंट के हवाले से। इसी तरह जनरल ब्लॉक इस टाइम कितने माइनस में है, ओवरसीज इंक्लेव जो 34,90,000 का प्लॉट दे रहे हैं उसकी क्या इस टाइम सूरत हाल है। अगर वो रीसेल में भी आता है तो उसका आपको रिटर्न कितना आएगा। जिन लोगों ने 2022 में इन्वेस्टमेंट्स की 20 से 25 लाख इन्वेस्ट किए, इस टाइम उसका रिटर्न कितना है, इन तमाम चीजों पे आज हम बात करेंगे। वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होने जा रही है उन तमाम लोगों के लिए जो फैसल टाउन फेज 2 में इन्वेस्टमेंट के ख्वाहिशमंद है, जिन्होंने ऑलरेडी इन्वेस्टमेंट की हुई है, जो प्लान कर रहे हैं इन्वेस्टमेंट के, या जो हमारे बहुत सारे ऐसे टीम मेंबर्स के साथ क्लाइंट्स हैं पाइपलाइन में जो कि पूछ रहे हैं क्या हम इन्वेस्टमेंट करें ना करें, आगे फ्यूचर क्या है। उन तमाम के लिए ये वीडियो इंटरेस्टिंग होने जा रही है। वीडियो देखने से पहले आप हमारा यूट्यूब चैनल जरूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। हम आपके लिए, मैं और मेरी टीम पूरी कोशिश करते हैं कि प्रॉपर रिसर्च करके आपको एक समरी पेश करें 5 से 6 मिनट की वीडियो में। तो चैनल जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फजल खान एतमाद इंटरनेशनल की तरफ से हाजिर खिदमत है। आज की वीडियो सिर्फ और सिर्फ फैसल टाउन फेज 2 के हवाले से होगी। फैसल टाउन फेज 2 में जो रेट्स हैं इस टाइम माइनस में कितनी चल रही है, डेवलपमेंट की क्या सूरत हाल है। और कुछ दिन पहले आपने देखा कि सोशल मीडिया पे फैसल टाउन फेज 2 के हवाले से एक बहुत बड़ा नेगेटिव प्रोपेगेंडा भी चला। फिर चैम्बर ऑफ कॉमर्स में चौधरी अब्दुल मजीद साहब ने प्रॉपर उसका एक जवाब भी दिया, उसके हवाले से बताएंगे। सबसे पहले मैं आपको ज़रा रेट्स के हवाले से बताता चलूँ कि जनरल ब्लॉक इस टाइम माइनस में है, कितने माइनस में है। उसके बाद मॉडल ब्लॉक जो है उसकी क्या सूरत हाल है। ओवरसीज इंक्लेव जो है 34,90,000 का जो प्लॉट है उसका फ्यूचर क्या है। इसी तरह तमाम तर ब्लॉग्स पे तफसीलन बात करेंगे और पूरी कोशिश होगी कि नेक नियति से आपको बताया जाए, ये नहीं कि रियलिटी कुछ है यहाँ पे कुछ बताएं आपको, फिर आप इन्वेस्टमेंट करें उसका फिर नुकसान हो। तो इंशाल्लाह ताला एक क्लियर पिक्चर आपको दिखाई जाएगी। पहली अगर बात की जाए तो जनरल ब्लॉक की हम बात करेंगे जो इस टाइम तकरीबन माइनस में। 2022 में जनरल ब्लॉक में जिन लोगों ने इन्वेस्टमेंट की वो इस टाइम आपको मार्केट से 12 से 13 लाख रुपए आपको आता है। जिन्होंने 2022-23 में जनरल ब्लॉक में अगर आपने 20 लाख जमा किया हुआ है तो इस टाइम मौके पे आपको उसका 12 से 13 लाख रुपए आएगा। इसी तरह अगर किसी ने 24 लाख पे किया हुआ है और वो कैटेगरी का प्लॉट है, तकरीबन उसको आपका तकरीबन 18 से 20 लाख मिलता है। उसके बाद मॉडल ब्लॉक की बात करें, जिन लोगों के पास कैटेगरी के प्लॉट्स वो नो प्रॉफिट नो लॉस में। मॉडल ब्लॉक जो है आपको पता है कि एक तो मोटरवे के बहुत नजदीक है, कैटेगरी के जो प्लॉट हैं वो कुछ ना कुछ इस टाइम प्रॉफिट में है। मॉडल ब्लॉक की मैं बात कर रहा हूँ जिसका पेमेंट प्लान भी आप स्क्रीन में देख रहे हैं, वो जिनके पास कैटेगरी के प्लॉट हैं वो कुछ प्लॉट्स प्रॉफिट में। और जो जनरल प्लॉट्स हैं मॉडल ब्लॉक है, जिस तरह का आम प्लॉट है 5 मरला 8 मरला जो भी है, लेकिन वो आपका नो प्रॉफिट और नो लॉस में। इसकी मेन वजह मॉडल ब्लॉक पे तेजी से काम होना, कंस्ट्रक्शन लोकेशन बहुत बेहतरीन लोकेशन है। जो मोटरवे है मॉडल ब्लॉक आपका नज़दीक तरीन ब्लॉक है। उसके बाद मॉडल ब्लॉक का नाम आप ज़रा चेक करें, मॉडल ब्लॉक यानी कि इसको एज अ मॉडल ब्लॉक बनाया जाएगा उन सब ब्लॉक से बेहतरीन ब्लॉक। उसके बाद हम बात करते हैं ओवरसीज इंक्लेव की। ओवरसीज इंक्लेव में आपका जो 34,90,000 का प्लॉट है वहाँ पे अभी तक प्रॉपर मशीनरी तो नहीं चली, काम प्रॉपर स्टार्ट नहीं हुआ, लेकिन वो आपका इस टाइम वो भी माइनस में। दूसरी जानब अगर हम बात करें फैसल टाउन फेज 2 में आपने देखा कि बेशुमार लोगों ने बातें की, तनकीद की सोशल मीडिया पे, जिसका जो जवाब था वो तकरीबन आज से 3-4 दिन पहले चैम्बर ऑफ कॉमर्स में चौधरी अब्दुल मजीद साहब ने एक बेहतरीन जवाब दिया। एक उनकी दिल से आवाज़ थी जो उन्होंने वहाँ स्पीच दी, उसके एक दो ऐसे सेंटेंस या एक दो क्लिप्स मैं एडिटर से रिक्वेस्ट करूंगा वो आपको दिखाए। मेरी फैसल टाउन को बताएं उनके पास कौन सी कंप्लेंट है। मैं चैलेंज करता हूं, एक सिंगल कंप्लेंट नहीं थी, उन्होंने क्यों मुझे नोटिस भेजा। देखें इनकी ये कुछ बातें हकीकत पर मबनी है, क्योंकि अगर हमारा भी कोई छोटा ना कोई छोटा मोटा काम हो किसी महकमे में, हमें कितनी जलालत कितनी ख्वारी होती है ये आपको भी पता है, मुझे भी पता है। यहाँ तो फिर सोसाइटीज़ का काम है, एनओसी से मुतल्लिक काम है, डेवलपमेंट, गवर्नमेंट के बहुत सारी हमें हेल्प्स चाहिए होती हैं।
تو آپ کو خود اندازہ ہے کہ اگر ہمارا چھوٹا کوئی کسی سرکاری ادارے میں کام ہو تو ہمیں کتنی ضلالت اٹھانی پڑتی ہے، مجھے بھی پتہ ہے اور آپ کو بھی پتہ ہے۔ چلیں، اگر فیصل ٹاؤن فیز 2 میں جس طرح میں نے ویڈیو کے شروع میں بتایا کہ آپ کو 12 سے 13 لاکھ اس کا ریٹرن آتا ہے فیصل ٹاؤن کے جنرل بلاک میں، تو آپ یہ بتائیں کہ اس 12-13 لاکھ میں آپ کو یہاں پہ کون سی سوسائٹی مل سکتی ہے جس میں آپ انویسٹمنٹ کر سکتے ہیں۔ فیصل ٹاؤن فیز 2 آپ اگر دیکھیں جو چکری میں بہت ساری سوسائٹیز ہیں، میں نام نہیں لوں گا، لیکن ان سب سوسائٹیز سے میں آپ کو ابھی بھی بتا دوں، میں نے ویڈیو میں شروع میں آپ کو بتایا تھا کہ نیک نیتی سے آج یہ بات ہوگی، بالکل کلیئرٹی سے بات ہوگی، ان سوسائٹیوں سے 1000 گنا بہتر ہے۔ مطلب آپ کو کوئی ایسی سوسائٹی نہیں نظر آئے گی جس میں آپ یہ 12 لاکھ 14 لاکھ لگائیں اور آپ کو لگے کہ یار فیوچر میں اس کا کوئی نہ کوئی ریٹرن ہوگا۔ آپ کو یہاں یہ تسلی ہے کہ یہ جس کی سوسائٹی ہے چودھری عبد المجید صاحب کی، یہ کریڈیبلٹی رکھتے ہیں، ان کا جو پاسٹ کے پروجیکٹس ہیں، فیصل ٹاؤن فیز 1 کی ہم بات کریں، فیصل ہلز کی ہم بات کریں، FMC کی ہم بات کریں، E11 کی، میں یہی بتاؤں ان کا مستقبل کیسا ہے۔ جب آپ ان کا مستقبل دیکھیں گے یہاں پہ پھر آپ کو سمجھ آئے گی کہ فیصل ٹاؤن فیز 2 کا مستقبل کیا ہوگا۔ تو میں آپ لوگوں سے یہی ریکویسٹ کروں گا، آپ لوگوں نے پینک نہیں ہونا اور آپ پہلے مستقبل چیک کریں، فیصل ہلز کا مستقبل چیک کریں، فیصل ٹاؤن فیز 1 کا مستقبل، FMC کا چیک کریں، B17 کا، E11 میں جتنا پورشن جتنا ایریا بنا ہے اس کا مستقبل چیک کریں، پھر آپ آئیں اور پھر آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ کیا فیصل ٹاؤن فیز 2 کا مستقبل کیا ہوگا اور کیا فیصل ٹاؤن فیز 2 کا مستقبل جو ہے وہ چکری میں جو سوسائٹیز ہیں ان جیسے ہوگا یا ان سے بہتر ہوگا۔ یہ آپ خود کمپیریزن کریں اور یہ آپ خود بتا سکتے ہیں۔ ہمیں چودھری عبد المجید صاحب پہ ٹرسٹ ہے، ہم خود اپنے کمرشل پروجیکٹس بنا رہے ہیں، چاہے وہ ESMR ہے، بے شمار ولاز وہاں بنا رہے ہیں، A بلاک میں، B بلاک میں، C بلاک میں۔ ہم لوگ ریل اسٹیٹ کا کام کرتے ہیں، ہمیں ریل اسٹیٹ کا اچھا خاصا اندازہ ایکسپیرینس ہے، تو جب ہم ان پہ ٹرسٹ کر سکتے ہیں تو میں یہ تمام ان کلائنٹس کو، انویسٹر جنہوں نے وہاں انویسٹمنٹ کی ہوئی ہے، جن کا پلان ہے، تو میں آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ وہ واحد گروپ ہے اس ٹائم اسلام آباد راولپنڈی میں، اور وہ جتنے گروپس تھے وہ سارے یا سٹاپ ہو گئے یا سلو ہو گئے یا رفو شفو ہو گئے۔ یہ واحد گروپ ہے جو سٹیبل بھی ہے اور جو کام کر رہا ہے۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ اپنے چودھری عبد المجید صاحب اپنے کام کے ساتھ مخلص ہیں اور ہمیں اللہ پر یقین ہے انشاءاللہ تعالیٰ کہ جو چودھری عبد المجید صاحب نے شروع کیا اس کو ڈیلیور بھی کریں گے، اس سے پہلے جیسے ڈیلیور کیا ہے اسی طرح فیصل ٹاؤن فیز 2 کو بھی ڈیلیور کریں گے۔ اور اس کے بعد سب سے بڑی بات جو ہے انشاءاللہ آپ کی رنگ روڈ جو ہے یہ تقریباً 23 مارچ 2026 کو آپریشن ہونے جا رہی ہے، اور رنگ روڈ کے آنے سے آپ کی اس سوسائٹی کو دوبارہ سے ایک دفعہ فائدہ ہوگا۔ میں یہ بھی بتا دوں کہ یہ بھی ہو سکتا ہے جو میں نے مائنس میں چیزیں بتائی ہیں یہ لیول کے بعد پروفٹ میں نکل جائیں اور آپ یہاں پہ پھر بے چین ہو جائیں گے، کاش ہم لوگ انویسٹمنٹ کر لیتے فیصل ٹاؤن فیز 2 میں، کیونکہ رنگ روڈ کا سب سے زیادہ جو فائدہ ہونے جا رہا ہے، جتنی بھی ادھر سوسائٹیز بنی ہوئی ہیں وہ آپ کی فیصل ٹاؤن فیز 2 کو اس کا ایک بہت بڑا ایڈوانٹیج ملے گا اور وہ آپ دیکھیں گے۔ اور بہت کم ٹائم رہ گیا، رنگ روڈ پہ تقریباً 90% کام مکمل ہو گیا، جس طرح میں نے بتایا کہ 23 مارچ 2026 کو یہ پراپر فنکشن ہونے جا رہی ہے، اور اس انشاءاللہ تعالیٰ یہ فیصل ٹاؤن فیز 2 کو اس کا ایک اچھا مارجن ملے گا۔ اگر آپ فیصل ٹاؤن فیز 2 میں بکنگ کرانا چاہتے ہیں، کہیں سے بھی ہیں، آپ کسی ملک میں بھی ہیں، اوورسیز پاکستانی ہمارے بھائی ہیں، آپ سعودی عرب سے ہیں، دبئی سے ہیں، UK سے ہیں، امریکہ میں ہیں، جہاں پہ بھی ہیں آپ آن لائن بکنگ کرا سکتے ہیں۔ آپ ریسیل میں کرائیں یا آپ فریش بکنگ کرائیں، آپ ID کارڈ، آپ کی ایک پکچر نیکسٹ آف کن وراثت میں، اور آپ نے پیمنٹ جو اماؤنٹ ہے وہ آپ فیصل ٹاؤن کے آفیشیل اکاؤنٹ میں لگائیں، نہ کہ یہاں پہ کسی کو بھی سینڈ کریں۔ چاہے آپ کسی سے بھی بکنگ کرائیں، کسی کو آپ نے ڈائریکٹ اکاؤنٹ میں دینی ہے، ایک دن کے اندر اندر آپ کی فائل بنے گی، آپ کو TCS کرا کے آپ وہاں بیٹھے بکنگ کرا سکتے ہیں۔ امید کرتا ہوں ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ مزید معلومات کے لیے آپ ہماری ٹیم سے رابطہ کریں۔ اگر آپ کی فیصل ٹاؤن میں کوئی انویسٹمنٹ ہے، فیصل ٹاؤن فیز 2 میں کوئی انویسٹمنٹ ہے، وہ بھی ضرور کمنٹ باکس میں بتائیں۔ مجھے اگلی ویڈیو تک اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔